अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज की वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है और ये वीडियो जो है मैं आपको बता दूं कि एक रिक्वेस्ट आई थी मेरे पास। बहुत सारे लोगों ने मुझसे कहा कि एक मैं ऐसी वीडियो बनाऊं जो इंफॉर्मेटिव भी हो और इस्लामिक भी हो। तो मैंने उनसे पूछा कि यार क्या टॉपिक होना चाहिए, तो उन्होंने कहा कि आप जो है हमें हजर अस्वद के बारे में और मक्का के बारे में कुछ डिटेल्स प्रोवाइड करें और साथ में ये भी बताएं कि उसकी हिस्ट्री क्या थी, वहां पर क्या क्या इवेंट्स हुए। तो मैंने सोचा कि चले ठीक है, मैं आज जो आपको वीडियो बनाऊंगा वो थोड़ी सी डिफरेंट होगी। इस वीडियो में मैं आपको कम नजर आऊंगा और विजुअल्स आपको ज्यादा नजर आएंगी। आपको पिक्चर्स और वीडियोस नजर आएंगी मक्का की और उसके जो है सराउंडिंग्स की। तो आप लोग उससे भी महसूस होते रहिएगा उस पूरी वीडियो में और सुनिएगा गौर से कि मैं आपको आज वीडियो में क्या बताने वाला हूं। तो आइए चलते हैं हम आज की अपनी वीडियो की तरफ। तो दोस्तों, इस वाक़े का ज़मज़म से बड़ा गहरा ताल्लुक़ है, तो इसलिए मैं चाहूँगा कि आपको ज़मज़म के बारे में भी थोड़ा सा बताता चलूँ। ज़मज़म दरअसल अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है जिसके मायने हैं रुक जा। नबी अलैहिस्सलाम ने कहा कि काश हमारी माँ ये अल्फाज ना कहती तो यहाँ पूरा एक दरिया बह जाता। ये दरअसल एक वीरान जगह थी और यहाँ लोग बहुत कम आते जाते थे, बल्कि ये कहना चाहिए कि बड़ी मुश्किल से ही किसी का गुजर होता था। तो हुआ ये कि एक बार कबीला जुरहुम, यमन का एक अरब कबीला है, एक दिन दूर से उनका गुजर हुआ तो उनके पास पानी ख़त्म हो गया। उनके सरदार ने आसमान की तरफ परिंदों को उड़ते देखा तो कहने लगा कि मैं यहाँ से आता जाता तो हूँ, लेकिन मुझे ये परिंदे कभी नज़र नहीं आए और इन परिंदों की मौजूदगी ये बता रही है कि यहाँ कहीं करीब में पानी मौजूद है। उन्होंने एक आदमी भेजा और उसने वापस आकर बताया कि हाँ, यहाँ पानी मौजूद है और एक चश्मा बह रहा है। उन्होंने जाकर बीबी से इजाज़त मांगी और कहा कि हम इस जगह आबाद होना चाहते हैं, क्या आपकी इजाज़त है? तो बीबी ने जवाब दिया कि मुझे कोई इतराज़ नहीं है, आप बिल्कुल आबाद हो सकते हैं, लेकिन पानी मेरे हिस्से में ही रहेगा और उस पर किसी का कोई कब्ज़ा नहीं होगा। सरदार ने बीबी की ये बात मान ली और वो वहाँ पर आबाद हो गए। यहाँ आपको एक बात और बताता चलूँ कि अरबों की 3 किस्में हैं, जिनमें एक किस्म है अरब बायदा, एक किस्म है अरब आरबा और तीसरी किस्म है अरब मुस्तारबा। बायदा कहते हैं जो मिट गए, जैसे कि आद और समूद की कौम, ये भी अरब लोग थे। अरब आरबा यमन के अरब लोग हैं और अरब मुस्तारबा हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की औलाद को कहते हैं और अदनानी अरब कहा जाता है इन्हें, और हमारे नबी अलैहिस्सलाम भी अदनानी अरब थे। तो जनाब हुआ कुछ यूँ कि बनु खुज़ा एक कबीला था, उसने मक्का पर हमला करके वहाँ पर कब्ज़ा कर लिया। जब कबीला जुरहुम को अंदाज़ा हो गया कि हम इनके साथ मुकाबला नहीं कर सकते, तो उन्होंने पानी वाली जगह पर पत्थर और मिट्टी वगैरह ऐसे डाल दिया कि जैसे उसे बंद कर दिया और इस तरह वहाँ से पानी वाली जगह का नामो निशान मिट गया। और इस जगह पर कब्जा करने के बाद बनु खुज़ा ने तकरीबन 275 साल तक हुकूमत की। उनमें एक सरदार कुसै बिन किलाब मशहूर हुए और इनमें से ही सिलसिला चलता हुआ हमारे नबी अलैहिस्सलाम तक पहुँचा। कुसै बहुत मशहूर थे, बहादुर थे, तो उन्होंने मक्का पर कब्जा हासिल किया और उसके बाद कुरैश के कबाइल को इकट्ठा करना शुरू कर दिया। इनके बेटे थे अब्द मुनाफ, जिन्हें उनकी खूबसूरती की वजह से मक्के का चांद कहा जाता था। उनके 4 बेटे थे, एक का नाम हाशिम, एक का नाम मुत्तलिब, एक नौफल और एक का नाम अब्द शम्स था। मुनाफ की डेथ के बाद ख़ानदान वालों ने हाशिम को सरदार बनाया और इसकी वजह थी उनकी जहानत और काबिलियत। ये वो सरदार थे जिन्होंने यमन और शाम में तिजारती ताल्लुकात भी कायम किए। जब इन्हें सरदार बनाया गया तो इनकी सरदारी पर अब्द शम्स के बेटे उमैया ने इख्तिलाफ किया था। उमैया का कहना था कि हाशिम छोटे हैं और मुत्तलिब बड़े हैं, तो इन्हें ही सरदार बनाया जाना चाहिए, छोटा क्यों बने, बड़े को बनाए। और यहाँ पर इनकी सरदारी मुतनाज़े हो गई और ये तनाज़ा बढ़ते बढ़ते झगड़े की सूरत इख्तियार कर गया। अब उस वक्त होता ये था कि इस तरह के फैसले कराने के लिए कुछ खास औरतें हुआ करती थीं जो नजूमी टाइप की होती थीं, लिहाजा ये मामला भी उनके पास ले जाया गया और एक शर्त रखी गई कि जो भी ये फैसला हारेगा वो 10 साल के लिए मक्का छोड़ देगा। लिहाजा जब फैसला आया तो औरतों ने जो है हाशिम के हक में फैसला दे दिया और फिर इसके बाद उमैया को 10 साल के लिए मक्का छोड़कर जाना पड़ा और यहाँ बनु हाशिम और बनु उमैया के बीच नफरत की एक दीवार खड़ी हो गई। यूं ही वक्त आगे बढ़ा और इसके बाद हाशिम ने तिजारत की गर्ज से गज़ा जाने का इरादा किया। गज़ा वही इलाका है फ़लस्तीन में जहाँ आजकल हालात बहुत ख़राब हैं, लिहाजा उन्होंने गज़ा जाने का इरादा किया और निकल पड़े। जब मदीना पहुँचे तो वहाँ एक यहूदी औरत ने हाशिम का माथा देखा
تو ان سے کہا کہ ہاشم ایک رات میرے ساتھ گزار لو۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ ہمارے نبی کے سلسلے میں جو بھی لوگ شامل رہے ان کے ماتھے پر مہر نبوت چمک رہی ہوتی تھی اور اس یہودی عورت نے بھی وہ دیکھ لی تھی۔ انہوں نے کہا کہ میں ایک عزت دار آدمی ہوں، میں یہ نہیں کر سکتا، اور پھر انہوں نے اگلے ہی دن وہاں موجود سلمہ نامی ایک بنو نجار کی خاتون سے نکاح کر لیا۔ اس کے 3 یا 4 دن بعد وہی یہودی عورت نظر آئی تو انہوں نے کہا کہ تو مجھے گناہ کی دعوت دے رہی تھی، مجھ سے شادی کر لو۔ اس یہودی عورت نے جواب دیا کہ میں خود بھی ایک شریف عورت ہوں، بس یہ تمہارے ماتھے پر جو نور دیکھا تو میرے جی میں آیا کہ یہ میرے پیٹ میں آ جائے، اور اسی وجہ سے یہ رات گزارنے والی آفر دی تھی، لیکن وہ نور اب سلمہ کی قسمت میں چلا گیا۔ پھر ہوا یوں کہ وہ غزہ کی طرف تشریف لے گئے اور وہیں 32 سال کی عمر میں ان کا انتقال ہو گیا۔ سلمہ سے ان کا ایک بیٹا پیدا ہوا اور اس لڑکے کے بال پیدائشی طور پر سفید تھے تو سلمہ نے اس کا نام رکھا شیبہ، یعنی سفید بالوں والا۔ مکہ میں اس وقت تک مطلب سردار بن چکے تھے، لیکن انہیں اس بات کا علم نہیں تھا کہ ہاشم نے مدینے میں شادی کی اور اس سے کوئی بیٹا بھی پیدا ہوا تھا۔ انہیں یہ بات ایسے پتہ چلی کہ ایک دن ایک مکے کا آدمی مدینے سے گزر رہا تھا تو اس نے دیکھا کہ ایک میدان میں لڑکے تیر اندازی کر رہے تھے، تو ان میں صرف ایک ہی لڑکا ایسا تھا جس کا نشانہ ٹھیک لگ رہا تھا، اور وہ کہتا جا رہا تھا کہ دیکھ لو میرا تیر اور نشانہ، میں ہاشم کا بیٹا ہوں، میں ہاشم کا بیٹا ہوں۔ وہ شخص سیدھا مکہ پہنچا اور مطلب سے پوچھا کہ ہاشم کی کوئی اولاد مدینے میں بھی ہے؟ انہوں نے کہا مجھے نہیں پتا، میں تو نہیں جانتا۔ اس شخص نے کہا کہ میں نے مدینے میں ایک بچے کو یہ کہتے ہوئے سنا ہے۔ مطلب نے جب یہ سنا تو فوراً اپنی اونٹنی پر سوار ہو کر مدینے گئے اور وہاں دیکھا تو شیبہ بالکل ہاشم کی ہم شکل تھے۔ انہوں نے وہاں اس عورت سے درخواست کی کہ یہ بچہ ہماری نسل کا ہے، یہ آپ ہمیں دے دیں، آپ کی بڑی مہربانی ہوگی۔ سلمہ ایک ماں تھی، ایک ماں کس طرح اپنے بیٹے کو کسی کو دے سکتی تھی، تو انہوں نے فوراً سے منع کر دیا کہ نہیں بھائی، یہ تو میں نہیں دے سکتی۔ پھر مطلب نے ان کے بھائی سے بات کی اور بتایا کہ یہ آنے والے وقتوں میں قریش کا سردار بنے گا۔ جب سلمہ کے بھائی نے سلمہ کو سمجھایا کہ بھائی یہ تو ہاشم کا بیٹا ہے اور یہ مکے کا سردار بنے گا، تو یہ سن کر انہوں نے اجازت دی اور وہ مان گئی اور وہ شیبہ کو لے کر مکہ آ گئے۔ اب یہاں سے میں آپ کو بتاتا ہوں حجر اسود کا واقعہ۔ تو جناب ہمارے نبی علیہ السلام 35 سال کے تھے جب بیت اللہ بنانے کا پروگرام چل رہا تھا، اور ہر قبیلے کے سردار کا دعویٰ تھا کہ حجر اسود، یہ پتھر میں رکھوں گا، اور پھر اس طرح اس فیصلے میں 5 دن لگ گئے، اور 5ویں دن یہ خطرہ لاحق ہو گیا تھا کہ اگر آج فیصلہ نہ ہوا تو آج لڑائی ہو جائے گی اور تلواریں نکل جائیں گی۔ ابو امیہ نامی ایک شخص تھا قبیلہ مخزوم کا، اس نے سب کو ایک تجویز دی اور کہا کہ ایسا کرو کہ کل صبح سب بیٹھ جاؤ بیت اللہ کی دیوار کے پاس، اور جو شخص سب سے پہلے آئے تو اسے ہم اپنا قاضی مان لیں گے اور اس سے فیصلہ کرائیں گے، اور وہ جو بھی فیصلہ کرے گا ہم اسے مانیں گے۔ لہٰذا یہ تجویز تمام سرداروں کو بہت پسند آئی، اور دوسرے دن صبح سب بیٹھ گئے اور انتظار کرنے لگے تو سامنے جو سب سے پہلے آنے والے شخص تھے وہ ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تھے۔ تو سب نے جب انہیں دیکھا تو کہنے لگے کہ واہ واہ صادق اور امین آ گئے، واہ واہ صادق اور امین آ گئے، ہم راضی ہیں ان کے فیصلے پر، یہ جو بھی فیصلہ کریں گے ہمیں قبول ہوگا۔ پھر ہمارے نبی علیہ السلام نے کہا کہ اب ایک کام کرو، ایک چادر لاؤ، اور اس پر پتھر رکھ دیا، اور سب سرداروں سے کہا کہ سب مل کر چادر کو پکڑ کر کونوں سے اٹھا لو، اور اس طرح حجر اسود کو اس کے مقام تک لے جایا گیا، اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اٹھا کر اپنے ہاتھوں سے اس کی جگہ پر رکھ دیا۔ یہ جنت کا پتھر ہے، اور شروع میں یہ سفید کلر کا تھا۔ جب طوفان نوح میں سب کچھ پانی کی نظر ہو گیا تھا تو اس وقت پتھر کو فرشتوں نے اٹھا کر اسے سامنے والے پہاڑ پر، جس کا نام جبل قبیس ہے، اس پر لگا دیا تھا، اور پھر یہ پتھر وہاں محفوظ رہا۔ اس کے بعد پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ نے رہنمائی دی کہ جبل قبیس پر جو پتھر ہے وہ یہاں لگانا ہے، لہٰذا اس کے بعد سے حجر اسود جہاں پر ابھی نصب ہے اس وقت سے ابھی تک وہیں پر نصب ہوا ہے۔ تو دوستو امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ مکہ کی اور حجر اسود کی جو داستان ہے پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ داستان پسند آئی تو جلدی سے لائک کر دیجئے، چینل کو میرے جن دوستوں نے سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز جلدی سے سبسکرائب کیجئے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔